नाज़रीन, मैं कुर्बान बलोच। नाज़रीन, आज की जो ताज़ा खबर है वो हमारे पास ये है कि वफाकी हुकूमत की तरफ से इरसा के 3 मेंबरान को हटाने की तैयारी की जा रही है। असल में झगड़ा वही है वजारत आबी वसाइल का और इरसा के दरमियान टेलीमेट्री सिस्टम प्रोजेक्ट का। जो वर्ल्ड बैंक का प्रोजेक्ट था उसकी जो फंडिंग वर्ल्ड बैंक ने वापस ले ली थी, उसकी वजह ये थी कि जो प्रोजेक्ट ये जिसको देने की ख्वाहिश थी वफाकी हुकूमत की या वजारत आबी वसाइल की, ये प्रोजेक्ट उसको नहीं मिला था। प्रोजेक्ट किसी एक और कंपनी को MMP को मिल रहा था, उससे मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे इरसा के और बिडिंग वो कामयाब हो गई थी। लेकिन वजारत ने मुदाखलत की और उसकी वजह से ये जब ये प्रोजेक्ट तकरारी बना तो वर्ल्ड बैंक ने अपने जो पैसे थे वो वापस कर लिए थे। उसके बाद वज़ीर आज़म ने एक इंक्वायरी शुरू की थी। उसमें वजारत आबी वसाइल के जो हैं आलमगीर खान साहब, उसकी सरबराही में एक इंक्वायरी कमेटी बनी थी। उसने जो रिपोर्ट दी थी उसमें उन्होंने इरसा पे ये इल्ज़ाम लगाया था कि ये इरसा की नाअहली की वजह से, अदम दिलचस्पी की वजह से ये प्रोजेक्ट आगे नहीं बढ़ सका। 2 साल ज़ाया किए गए और उसकी अब कास्ट भी बढ़ गई है और यही वजह है कि इरसा की अदम ताउन, अदम दिलचस्पी की वजह से वर्ल्ड बैंक ने अपने प्रोजेक्ट के पैसे जो है वापस कर लिए। अब उसके जवाब में जब ये कमेटी ने रिपोर्ट दी थी तो वज़ीर आज़म ऑफिस से ये हिदायत वजारत को कर दी गई थी कि इरसा जो एज ए स्टेक होल्डर उसका भी ओपिनियन लिया जाए कि वो उसका ये ओपिनियन क्या है। अब इरसा ने इस हवाले से एक जो अपनी रिपोर्ट थी वो वजारत को भेज दी है। तकरीबन कोई 1 हफ्ता हुआ है, वो रिपोर्ट की कापी मेरे पास मौजूद है। उसमें ये कहा गया है कि जो कमेटी ने रिपोर्ट दी है उसमें कोई सच्चाई नहीं है, क्योंकि इरसा का ये कहना है कि जब ये MMP मैकडॉनल्ड पाकिस्तान के साथ बिडिंग के मुज़ाकरात कामयाब हो गए थे, एग्रीमेंट होने वाली थी, तो वजारत से एक जो है टीम लीडर उसका जून 2019 को एक लेटर आया, एक ईमेल आई है, जिसकी वजह से वो प्रोजेक्ट वो जो है उसकी पेशरफ्त रुक गई और उसके बाद ये मंसूबा सारा जो है वो सबूतास हो गया। और इरसा ने अपने रिपोर्ट में जो कमेटी के जो इल्ज़ामात थे इसको भी रद्द किया कि इरसा ऐसे के मेंबरान इसमें दिलचस्पी नहीं रखते या इसमें अदम ताउन कर रहे हैं, जिसकी वजह से ये टेलीमेट्री जो प्रोजेक्ट है नहीं लग रहा। इरसा के तरफ से जो जवाब दिया गया है उसमें ये कहा गया है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, ये प्रोजेक्ट इंतहाई अहम है और इसकी अहमियत इस वक्त और बढ़ जाएगी जब सूबे उस पर शराकत दार होंगे, सूबों की मालिकी होगी एज अ स्टेक होल्डर। जब वो मालिक होंगे, शराकत दारी करेंगे, तो यही मनसूबा उसके बाद ये कामयाब हो सकेगा। और ये इरसा की रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि जो इल्ज़ाम लगाया गया है कि इरसा के मेंबरान इसमें दिलचस्पी नहीं रखते, तो ऐसी बात नहीं है। सारे सूबे जो उनके मेंबरान हैं वफाक के मेंबर के साथ, वो सारे इस पे मुत्तफिक हैं कि ये प्रोजेक्ट लगे, ये अहम है और उनकी जो शराकत दारी है उसके साथ ही जो 1991 का पानी का मुआहदा है इस पे अमल दरामद हो सकता है और जो सूबों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, शिकायत हैं, वो ख़त्म हो सकते हैं। तो इसलिए ये ज़रूरी है कि उनके स्टेक होल्डर्स की मालिकी और उसकी निगरानी में ये प्रोजेक्ट लगे। और इसका का ये कहना इसलिए था कि वजारत के हिदायत पे ये मनसूबा जो था इरसा के फंडिंग से लगना था और अब इसको एग्जीक्यूटिव एजेंसी वापडा को ये मंसूबा उसके हवाले कर दिया गया। लेकिन इरसा ये समझती है कि ये सूबों की मालिकी और स्टेक होल्डर्स की जो शराकत दारी से ये प्रोजेक्ट आगे बढ़ सकता है। इरसा की रिपोर्ट में जो सूरत हाल बताई गई कि ये प्रोजेक्ट कैसे सबूतास हुआ, 2 साल इस पर पेशरफ्त हुई, काम हुआ, इरसा वर्ल्ड बैंक ने 80 करोड़ रुपए इसके लिए मुख्तस किए थे, वो उसकी सारी वजह ये बताई गई इरसा ने अपनी रिपोर्ट में कि वजारत की मुदाखलत की वजह से ये प्रोजेक्ट सारा रुक गया। और उसके बाद जब ये इंक्वायरी की गई और ये देखा गया, मैं समझता हूँ कि इरसा ने भी अपनी जो रिपोर्ट जो दी है वो भी गोल रिपोर्ट दी है। उसने वजारत से कोई झगड़े वाली सूरत हाल पैदा नहीं की।
اب ایک طرف یہ کہتی ہیں کہ ارسا والے ذرائع کہتے ہیں کہ یہ پروجیکٹ وزارت کی طرف سے سبوتاس ہوا ہے، اور وہ اسی لیٹر میں اس کا ذکر بھی ہے جو جوابی ہے، لیکن دوسری طرف یہ لیٹر کے آخر میں یہ کہتے ہیں کہ MMP جس کے ساتھ یہ مذاکرات کامیاب ہو گئے تھے، اس کو یہ بڈنگ میں کامیاب یہ کمپنی ہوئی تھی اور اس سے معاہدہ ہونا تھا، وہ ہم نے جب منسٹری کے ہدایت پہ اس پہ جو انکوائری کرائی اور پنجاب میں یہ کمپنی کام کر رہی تھی، جب ہم نے اس کو ایویلیوٹ کیا تو اس میں اتنی وہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ یہ ایسا پروجیکٹ وہ لگا سکتے۔ مانا وہ ارسا نے کوئی جھگڑے کی بات وزارت سے نہیں کی، لیکن بات صرف ارسا کی نہیں ہے۔ اب ایک تو طرف ایز اے اتھارٹی ارسا نے جواب دے دیا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو اس میں بڑی بات ہے کہ اس میں سندھ ممبر سید مظہر علی شاہ اور پنجاب کے ممبر راؤ ارشاد نے الگ الگ جوابات دیے ہیں منسٹری کو، اور وہ انتہائی سخت جوابات ہیں۔ اس پہ میں الگ سے پروگرام کروں گا، کیونکہ اس میں انہوں نے وزارت پہ عدم اعتماد کا اظہار کیا۔ اب اس کو جب پروگرام کریں گے تو اس کا ذکر کریں گے کہ سندھ ممبر اور پنجاب کے ممبر نے الگ سے جو منسٹری کو خط لکھا ہے اس میں کیا کہا ہے۔ ذرائع کہتے ہیں کہ جب ارسا نے یہ اپنا موقف دے دیا تو اس کے بعد جب یہ وزارت کے من پسند کمپنی کو یہ ٹیلی میٹری کا ٹھیکہ نہیں ملا اور یہ سارا جو پیسے ورلڈ بینک نے واپس کر لیے، اب یہ ارسا کی فنڈنگ سے وابڈا یہ پروجیکٹ ایگزیکیوٹ کرے گی، تو وزارت نے اب ایک سمری تیار کرنی شروع کر دی ہے کہ جو ارسا میں ممبران بیٹھے ہیں ان کو ہٹایا جائے۔ ذرائع میں کہتے ہیں کہ یہ جو ارسا نے جو رپورٹ پیش کی ہے، اس کے ساتھ کل پیر کو یہ سمری کیبنٹ کو بھیج دی جائے گی وزارت کی طرف سے، اور اس میں ان تینوں ممبران سندھ، پنجاب اور فیڈرل جو ممبر ہے ان کو ہٹانے کی سفارش کی جائے گی۔ اب اس وقت ارسا میں سندھ کے ممبر مظہر علی شاہ ہیں، پنجاب کے ممبر راؤ ارشاد ہیں اور وفاق کے ممبر اسجد امتیاز ہیں۔ ذرائع کہتے ہیں کیا کہنا ہے کہ وزارت کا موقف ہے کہ یہ اولڈ ایج ہے، یہ ان کی جو ہے جو عمر ہے وہ بہت زیادہ ہے، یہ فیصلے نہیں کر سکتے، ان کے ساتھ جو ہے ان کی کیپیسٹی نہیں ہے، تو اس لیے ان کو ہٹا کے جو ارسا کے دوسرے ممبران ایسے لگائے جائیں جو فیصلہ کرنے کی اہلیت رکھتی ہوں، قوت رکھتی ہوں۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل وزارت کی طرف سے یہ تیاری کہاں تک ہے، کیونکہ ابھی آپ کو یاد ہوگا کہ NFC کے حوالے سے جو صدر نے ایک آرڈر جاری کیا ہے، کوئی جو NFC کی کمیشن کا قیام عمل میں لایا گیا، اس کی غیر آئینی ہونے پہ بھی صوبوں کو اعتراض ہیں، سندھ حکومت نے اس پہ اعتراض کیے ہیں اور وزیر اعظم کو خط لکھا ہے، بلوچستان کو بھی اس پہ اعتراض ہیں کہ اس کے جو نجی ممبر ہے وہ کسی دوسرے صوبے سے اٹھایا گیا۔ اب وہ بات ختم ہی نہیں ہوئی، اور اس کے ساتھ ساتھ 18ویں ترمیم پہ وفاقی حکومت کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس پہ نظر ثانی کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو اب یہ تیسری بات، یہ نیا پنڈورا باکس ارسا کے جو ممبران ہیں ان کو ہٹانے کے حوالے سے نیا کھولا جا رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وزارت اس پہ کتنا عمل کرتی ہے، کابینہ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ یہ اکارڈنگ ٹو اکارڈ ارسا میں جو ممبران ہیں صوبوں کے، ان کو صوبوں کے مشاورت کے بغیر ہٹایا نہیں جا سکتا۔ ارسا میں 5 ممبران ہوتے ہیں، 4 صوبوں کے ممبران ہوتے ہیں، 1 وفاق کا ممبر ہوتا ہے، حالانکہ وہ ہونا تو سندھ سے ہونا چاہیے تھا، لیکن موجودہ عمران خان کی حکومت میں اس کو وہ بھی پنجاب سے اس کو چنا گیا ہے، اس کو نامزد کیا گیا ہے، اور وہ کچھ ماہ ہوئے ہیں اس نے اپنی ذمہ داریاں سنبھالی ہیں، لیکن اب وہ بھی اس جو ٹیلی میٹری والا پروجیکٹ ہے اس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ اس کو ہٹانے کے حوالے سے بھی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ کل سمری بھیجنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ کل وزارت کی طرف سے سمری کیا سمری بھیج جاتی ہے اور وفاقی کابینہ کی طرف سے اس حوالے سے کیا فیصلہ کیا جاتا ہے۔ ہمارا یہ پروگرام آپ کو پسند آئے تو اس کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور واچ کریں اور اپنے رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ تو ملیں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، خدا حافظ۔